रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल वो तो सिरा से हो गई कि माई कंप्यूटर कहना ना स्टूल स्क्रीन जाएगा ना दावक से तो माई कंप्यूटर कहना ना लोकल डिस्क कहना ना जेम फोनम या फोल्डर जोड़ा दो खुदा कहना ना HT डॉक्स ये बयान है ना तो फिर जोन देगा बला फोल्डर जोड़ा के चाहे तो वेबसाइट नो मी लेट सपोज ज नो मेरे का चाहे वेबसाइट नो मेरे को वेबसाइट और द वेबसाइट फोल्डर में ओपन करो पता कहना ना जो ये दो फोल्डर जोड़ो चिवत नो मेरे का CSS बल तनो मेरे का इमेजेस बल तनो मेरे का इंक्लूड्स बल तनो मेरे का जावा स्क्रिप्ट हाँ बल तनो मेरे का अपलोड शायद अपलोडिंग ओके बिया भरोसा चाहता एडॉब ड्रीमवीवर CS5 बताबो ओपन कई फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चे हो गई साइट मैनेजमेंट का भरोसा है तो खुदा रान नहीं करा न्यू साइट साइट नो में बता दे कि बोली के साइट नो छे वेबसाइट और द वेबसाइट नामी फोल्डर चेता रहता है ब्राउज का HT डॉक्स के ना ऑलरेडी रोला द वेबसाइट को नाम फोल्डर मौजूद है सेलेक्ट हुआ रोलो सेव नमक के एडवांस सेटिंग तरोशा लोकल इन्फो के वो बाय डिफॉल्ट तुम इमेजेस चेता सेव कवे इमेजेस नामी फोल्डर दा चेता पर तावे ता ब्राउज का वो ता वाईफाई से पता से कि जखपल इमेजेस की गदम ओपन हुआ सेलेक्ट वशो and then save ये सरा तो साइट कॉन्फ़िगरेशन वशो वेबसाइट रोलो लाजिक वेबसाइट में फोल्डर देसा रोला सुमरा इमेजेस CSS includes javascript file and uploading images सही नहीं करना टोल पता जे तो डायरेक्टली क्रैश है बियार सूज चाहता PHP ता भरोसे दा चूंकि मुंगे पेज द वेबसाइट अवला नाय पेज दा नो दा बजा सेव एस कम HTTP बनो index.php को नाम करें सेव करें सही है डिज़ाइन ता भरोसे अल्ट कंट्रोल तीसरा वो यो टेबल इंसर्ट के सुमरा टेबल सुमरा रो सुमरा कॉलम देवी के जैन ची 1 रो और 4 कॉलम दा पता की मौजूद भी टेबल विड्थ द परसेंट की का पिक्सल की जैन ची पिक्सल देवी सुमरा देवी 100 ना बल्कि 1000 टुकड़ा सुमरा 1000 पिक्सल उकला जगह ची वेबसाइट 10 यानी द स्क्रीन वो दुमरा बार खाती ये माँ कर सकता हूँ सेंटर बार इन्हें सेंटर की तपरेती दाबार का और दाबार का एक शेवी सफावी शेड नहीं की बॉर्डर थिकनेस सेल पैडिंग सेल स्पेसिंग दार शेड 0 ओके वो इस बाय डिफॉल्ट द शेयर हो कलम के रोल कर शेड की कलम इस खबर आने दो नो प्रॉब्लम सही है a line is equal to center क्या बोलो कंट्रोल Z हुआ मुश्किल नहीं चित्र 1 रो 4 रो 1 कॉलम alignment is equal to center file save as right with the first row second row third row और fourth row की वजह से हम includes फंक्शन पुत्रुबो मुख्तलिफ पेजेस जोड़ाऊँ और दाज़े के वजह से हम इंक्लूड कहूँ या शामिल हूँ गदम देखी द फर्स्ट रो से दो पता की वजह से की गदम हेडर बकी की गदम सेकंड की वजह मेन्यू की गदम थर्ड की वजह से की गदम बॉडी और पसलरम की वजह से की गदम फुटर की गदम जो फर्स्ट ऑफ ऑल से हम अरसमा फाइल था न्यू पेज कलम और पेज वजह से भी पेज की पेज भी क्रिएट करूँ मैं छेते सेव कहूँ फाइल डायरेक्ट रोशा सेव एज छेते सेव कहूँ तो इंक्लूड्स नामी फोल्डर की ज़दा इकदम नो मेरे कहूँ शी नो मेरे कहूँ
हेडर डॉट PHP का PHP वेर ना क्या जगह मंग पेज से उपस्थित PHP में उपस्थित होगा ना and already भी extension PHP सरा दा सेव की कैसा सेव बटन में वाला भी इंक्लूड्स के बता सेव से यूज कैसे इंक्लूड करो शो बता दे कि वो हेडर मौजूद भी ने हेडर डॉट PHP तो Alt control तीसरा बोलता यो टेबल इंसर्ट कम से कम टेबल 1 रो 1 कॉलम ऐदे परसेंट दो प्लस सुमरा भी 100% भी सही से दारोगलो वैसे कम जरसम CSS ता न्यू स्टाइल शीट ता न्यू CSS क्लास भी CSS ता क्लास ता नो मेरे काम चे दे नोम द छेवी हेडर देवी चेरता ता सेव शी जाइन चे नवा स्टाइल शीट देवे ता जोड़शी ओके उस आगा फोल्डर होता वका जे होता वका चे चेरता दा क्लास सेव कवे CSS फोल्डर के ना उस दे फाइल ता नो मेरे का चे दे फाइल नोम द छेवी हेडर डॉट CSS एक्सटेंशन पर स्टाइल सेव बटन हुआ उस प्रॉपर्टी अप्लाई का जैसे कि समय निकल दा बनानी होशी एरियल दवशी सुमरा देवी 36 देवी फॉन्ट साइज सुमरा देवी 36 बोल्ड देवी जैसे कि फल मौजूद भी और किसी का लिखल और रंग जैसा किसी भी जाएंचे तक शीन देवी सही लाइन हाइट देवल लाइन और देवल लाइन परमांस की फसला द सुमरा देवी जाएंचे यो सलो देश देवी टेक्स्ट डेकोरेशन नंदा मतलब से अंडरलाइन का चेरता वो आधा खत्म शी सही बैकग्राउंड कलर वे सेट का बैकग्राउंड कलर कॉम्बिनेशन डे जरूरी है वेबसाइट के जैन बैकग्राउंड कलर सकी सम सही है लेट्स सपोज दर्शन रंग की निदा रंग दफा ओके ब्लॉक तरोशा टेक्स्ट अलाइनमेंट लिखल द चेतवी सेंटर ने भी ओके बटन हुआ मेरा फिक्र चेता अप्लाई का पता से क्लिक का रोशा क्लास था CSS अप्लाई का रोगलो पता से कि उस पर लिखा छे पामीर यूनिवर्सिटी सही दावशो कोड तरोशा पता जे कि वो CSS यो पर लिंक जोड़ शोई दो खबर आ जे दा कोड बटोल खुद मावे तो अनर्थ हुई दा खत्म का दा कोड ना सही है डिलीट बटन है तो तो का काफी का दा लिंक जो शोय दा लिंक खोल चेका काफी का दा लिंक बो चेता काफी के इंडेक्स पेज के हेड पोर्शन के बता काफी की इनकी टाइटल ना बादा सर दादी के दा कंट्रोल व्यू है डबल डॉट स्लैश दा मतलब है CSS फोल्डर ना विद्या रूजा CSS फोल्डर ना विद्या रूजा ना मैं बोलेगा बोलो उस पद्दा का के दादी के हेडर लेगा हूं क्या दा वाला नहीं रो दो क्या नो दाजे के ज़र इंक्लूड PHP स्क्रिप्ट शुरू करूँ इंक्लूड अंडरस्कोर वंस या इंक्लूड फंक्शन या इंक्लूड लेगा वाशे या रिक्वायर लेगा वाशे इंक्लूड अंडरस्कोर वंस लेगा वाशे या रिक्वायर अंडरस्कोर वंस लेगा वाशे इंक्लूड फंक्शन लेगा बोलो देदा मकसद है फेटल एरर बो नर्सी बल्कि वार्निंग मैसेजेस बतो तरसी और कचेता दे रिक्वायर में फंक्शन वाले का देदा मकसद है तो फेटल एरर सी पेज को बिखी शेयर की न भी कहीं नो इंक्लूड बोलेगा वा सही चेता प्रत्यय पर इंक्लूड डायरेक्टरी के चिपनो हेडर डॉट PHP पर नाम सरा यो पेज प्रत्यय आरोपला चेता की पता चलेगी समझ गए cierto uso de lente de title nos
सेव आल हुआ है बस वशू ब्राउज़र रन का लोकल होस्ट वेबसाइट फेसवर बोला है जैसे करो बोला है सही शवा लेट्स फ्रॉम हेडर पोर्शन कंप्लीट शो जर सम डायरेक्ट चाहता फूटर लेगा मुझे तो लग देर वशी फाइल न्यू PHP कोड ता भरोसे जेड कोड से सुमरा दा बटोल ख़त्म की आल्ट कंट्रोल तीसरा बटेबल इंसर्ट के सुमरा 1 रो 1 कॉलम 100% ओके कोड के वो की डिज़ाइन के वो की कोड ना देवो कोड डिज़ाइन के फल वशो नहीं दारो आल्ट कंट्रोल तीसरा शॉर्टकट है बता से कि पेज से का सेव एज चेता दा सेव शी इंक्लूड्स के कसा सनम द वेर कड़ेशी फूटर डाटा PHP फल उखली सेव का नहीं रोल फल इन्हें कम वेस रोशा CSS ता जोड़ का क्लास नोम फूटर दवी न्यू स्टाइल शीट और इधर बाद ओके बटन हुआ है चेयर ता सेव शी CSS फोल्डर के फाइल नेम दे छेवी फूटर दवी सेव हुआ है शो लिकल दस किस्म भी जाइंची कोर या न्यू दाशाय दवी टेक्स्ट डेकोरेशन दा ननवी लाइन हाइट सुमरे भी जवे ताइंची 60 दवी और लिकल रंग दस किस्म भी जवे ताइंची दा रंग दवी एंड देन बोल्ड दवी सही बोल्ड नहीं बल्कि इटालिक दवी नॉर्मल नहीं बोल्ड दवी और इटालिक दवी सही शो बैकग्राउंड कलर दस किस्म भी बैकग्राउंड कलर दवे ताइंची मिसाल दा रंग दवी मुख्तलिफ रंगीना भाई ब्लैक टेक्स्ट अलाइनमेंट इज इक्वल टू सेंटर दवी बस ओके बटन हुआ अप्लाई का क्लिक का था के क्लास अप्लाई का नाम से फूटर हो उस पता से के डायरेक्ट कोड तलोड़ सा दाली कल रुगली दा छे का रंग का और पता से के बोलेगा वा एंड कॉपी नोटेशन दे पर्दा इस्तेमाल की समझ सक all rights मकसद दावा है कहना चाहिए कचा वो पढ़ो कॉपी सीखने सीख रहा है मो शायद है बस जब इस्तेमाल नहीं चाहिए बल्कि मुन अगला होगी all rights reserved space no फॉली नो शिफ्ट कंट्रोल स्पेस रा बताई आल्ट कंट्रोल ना बल्कि आल्ट शिफ्ट कंट्रोल शिफ्ट स्पेस रा बताए स्पेस खोली स्पेशल कैरेक्टर में नॉट अपीयर इन ऑल ब्राउज़र सही शो शिफ्ट कंट्रोल स्पेस powered by BCS unit कोड तरोशा लिंक जोड़ शो है अच्छे का कॉपी का कंट्रोल C इंडेक्स पेज तरोशा कोड बार के तरोशा पता दे के अच्छे का पेस्ट कर पेस्ट डबल डॉट स्लैश को दा ख़त्म के ब्यारोशा दागा कॉपी का कंट्रोल C छेद है पेस्ट का पदागा थर्ड फोर्थ रो के ठीक है बात आपकी दाजे के दागा से के पोज़े स्कूटर और वालम खाना मो बा काफी ओकड़ा बता दे के उसरो को लोग इतना सच नो मेर काम छे हेडर पोजीशन वाली काम फूटर रोगला भी हालांकि दागा फूटर चेता पे तो दा इंक्लूड फोल्डर के पे तो कहना कोज़वे ताई चे देस्ता रोशन
सही है बोलो फाइल हाँ power da mata che designing or development thoda is student that was designing the development me akada na No. Is a part of the 1 2 3 4 da masu relo kasu क्या नवे सर सोचाता मेन्यू तरसू मेन्यू जुड़ाओ फाइल न्यू पेज पर खुले दिचा दे PHP कोड ता भरोसे टोल कोड बुझे की आजम के अल्ट कंट्रोल तीसरा वो टेबल इंसर्ट की सुमरा 100% 1 रो 1 कॉलम बला की रुशि डिजाइन तरोशा मौजूद है उस पदा टेबल की अल्ट कंट्रोल इस तरह कॉलम इंसर्ट का सुमरा कॉलम लेट सपोज with the image सुमरा कॉलम एक नॉर्मल सही है दारोगला पता है कैसे इसकी लीगल है होम एड स्टूडेंट all students upload news list news logout सही logout लिंक वेयर का लिंक बसरे वेयर का सेलेक्ट का दाजे के इधर से तरोशन विंडो था इंसर्ट का दाजे की लिंक रोल कैसा हाइपर लिंक वो क्यों हुआ है मतलब द लिंक वेयर वालों कुम किस्म लिंक वेयर वालों हैश लिंक वेयर वालों यानी खाली लिंक वेयर वालों कुम पेज तक जैसे ज़ाला गल वर्डम लिंक वेयर का आप उस्ता है ना हम वेयर पढ़ो एड स्टूडेंट था से दागा से वेयर का हूँ इन्हें लिंक वेरा वाला हैश लिंक वेरा वाला दाजे के तो से वक्त से एड स्टूडेंट के कुम पेज ता डाउनलोड सी href हैश चेष्टा ना हैश वेरा वाला नजी पोइस वे दावा शाय ऑल स्टूडेंट दा नेता से लिंक वेर का लिंक वेरा वाला कचेता लिंक मौजूद है अगर पेज मौजूद है अगर लिंक पेज को बता से के वो लिखी करना बस कोस्ता ना करना नदा शाय टोलो तमे वेर करो हैश लॉग आउट में हम लगा सकते सब वो के क्लिक बुक के पदागा टेबल के ना सही शो टोटल टेबल सेलेक्ट शो उस पे वो टेबल के यूआरओ दो और यूआरओ के स्पेक कॉलम नो देदा मतलब है че यूआरओ के मुख्तलिफ लिंक्स मौजूद दी रस रखना नो देदा मतलब है че उसको पदाइवार रो के ना वो आईडी जोड़ा के वो आईडी वो पोनोम यो सीएसएस जोड़ दी जसम अवल दगा पेज छे का सेव एस का शेयर द सेव शी इंक्लूड्स के ना नोम दे छेवी टॉप मेनू डॉट php सेव सही शो टेबल ऑलरेडी सेलेक्टेड और दार रो के ना सो का यो आईडी जोड़ा का आईडी इज इक्वल टू टॉप मेनू सही शो अवदा छे का कंट्रोल सी का कापी देखो डिजाइन दरोशा सीएसएस न्यू स्टाइल शीट कंपाउंड पसी बच्चे जोड़ के आईडी उखले मके मुकलास हुए ना आईडी पे उखले बता दे कि हैश दा मतलब चे लिंक्स खाली दी और कंट्रोल वी दिस डॉक्यूमेंट ना बल्कि नवा स्टाइल शीट पे तो उखले ओके छेद दा सीएसएस फाइल सेव शी वो सीएसएस फोल्डर के ना एचटी पोनम टॉप मेन्यू पोनम डाटा सीएसएस टॉप मेनू सेव शो फर्स्ट ऑफ ऑल बताचे हो कि बैकग्राउंड कलर रोयर के बैकग्राउंड कलर लेट सपोज मो तो दाश नूरंग के बोलगो अलग रंग में दो दामे में दो वो शो
بیا بروشه ټاپ مینیو ډاټ سی اس اس دا ځکه راغلی دی په دا ځکه به هیش کنټرول وی دا وای او اینا بعد ا مقصد دا غدا چې کله د په منځ کې لینک موجود وي ا سم مقصد چې کله د په منځ کې لینک موجود وي بیا دا څه وشي ټاپ مینیو ډاټ سی اس اس دا راغلی دی په دا ځکه هیش ټاپ مینیو ا اندازې کې راغلو اوس او کنټرول اټریبیوټس ورګه چې ډیزاین وسو شي زين چې داغه دی فیملی ټایپ داغه وي فونټ سټایل چې وي ویلس وي بولډ دی لاین هایټ تسمره زوی ته چې 15 وي او ټیکسټ ډیکوریشن نن دا مطلب چې انډرلاین د ختم شي لیکلو رنگ چې وي سپین دی بیکګراوند کلر خوشوي دی الریډي ब्लॉक ته بزرو شم الاینمنت از ایکوال ټو سنټر او ډسپلی بلاک دا مطلب چې د هر یو بلاک زون ته جواب کړی شي ډسپلی بلاک دینه بعد باکس دروشه دیګره الحال اوس تاسو وکسای بلاکس جوړ شوی دي خپلې هو د یو بلاک د بل بلاک نه فرق لري کوم کې چې لیکل تعداد د کریکټر لینث زیات ته الګ ورته کوم کې چې کم وي هغه لګ کم نو لکه اوس وخت هوم کې سلوي دي د نسبتا کم دی د چانه د لاګ اوټ نه او د لاګ اوټ د کم دی د چانه د سټوډنټ نه د داسې د دنه کم داسې یو ورکه فرق شته نو ته ډبل کلیک وکړو دا چې روشه چاته باکس ته روشه باکس کې چې سر روشه په دا چې ویډ د مونږ د ویب سټ ریزولوشن موږ څومره خوسته وو ویډ موږ څومره خوسته 1000 نو خوسته وکنه اوس د بلاک خبره وته کم چې بلاک خبره وته کم دا مطلب دا چې زه د یو بلاک خبره وته کم نو د بلاک د یو بلاک خبره چې وته کم نو د یو بلاک ویډ په څومره وي نو دا مطلب دا چې مسره په مینیو کې شپږ بلاک جوړ شوی دي او دا شپږ بلاک مې جوړ کړی دي په 1000 پکسل کې مې کړی دي دا مطلب دا چې د یو بلاک ویډ په څومره وي نو دا مقصد دا شو چې 1000 ډیوایډډ بای 6 څومره لینث راغلو شاباس تقسیم کړئ کیلکولیټر وای 1000 divided by 6 is equal to समझ लो 166 नो 166 बता सके वो लिखे और हार्ट समझ आए लाइन हार्ट में समझ वाले कड़ा हो 5 साल में मेरे कड़ा होगा दा हम 5 साल में करते हैं सही इस खबर में सही देखो फाइल सेव आल उस बड़ा गप्पो का गवेर का बॉर्डर वेर का वो तो सिर्फ का कोई शई बॉर्डर वेर का बॉर्डर दस किस्म में राइट तरफ का दा राइट तय करना राइट तरफ का बॉर्डर वेर का शई स किस्म बॉर्डर देवी जवे इंच डॉट इट देवी स किस्म रंग देवी विड्थ इसमें जवे इंच 3 देवी रंग ऐसे किस्म में जरूरत है तकसीर देवी फाइल सेव आल खो देना मह के बसवा के कोड ता भरोसे लिंक जोड़ शवाय दा सोर्स कोड ता लिंक जोड़ दा करना कंट्रोल सी इंडेक्स पेज ता भरोसे इंडेक्स पेज के ऊपर दावा जे के जदा कल काऊ पर हर शी नमक के कोड बार के ता भरोसे लिंक बच्चे के पेस्ट के और डबल डॉट स्लैश बोल खत्म उस दाय से चेते की कहना पता से ठीक कहना सही है कहना नो PHP स्क्रिप्ट शुरू के इंक्लूड्स डायरेक्टरी के टॉप मेनू डाटा PHP पेज प्रयत्न आरोपला राजे की इंक्लूड है सही है रोला देखा ना डबल अगस्त खत्म से भी देखा ना फाइल सेव सही शो लग कौन कष्टा करना बस मैनेजमेंट पे सही रहेगा ना दा वो शो जब सर सम अगर जोड़ा हूँ CSS जोड़ा हूँ चाहे पूरा बॉर्डर दी बॉडी दे पूरा
او دینا بعد بیا بیکگراوند کلر بیکگراوند دغه مارجن او غیره دا شی زه سیټ کوم. شو بل سی اس اس جوړوم کلاس نوم د چي وی کنټینر دی چې دی کنټینر دی چې نوم چیرته د سیو شي نیو سټایل شیټ کې فایل نیم د چي وی سټایل دی شي نوم دی سټایل دی نه پتا کې زه مختلف سټایل نه کې کېږم سیو ځکه زه صرف بیکګراوند کلر چینج کوم چې دا چي وی سپین دی صحیح شو نو راغوتې مته نه کې اپلای کوم چیرته پتا ځنی لیک شو اپلای شو چیرته کمانډ ورک کنټینر اپلای شو سوچ مده په فرق مار کې نه وکړو کنه دا مطلب دی چې په دا کنټینر برخه کې چې تاسو څومره سامان کې دی ټول سی اس اس چې دی دا یو سی کنټینر دی او د کنټینر سی اس اس کې صرف مونږ بیکګراوند کلر دا وته ورکړو دلیر کړئ نو زر سم style dot css تر سم په دغه ځای کې زب څه لګاوم څه ته لګاوم باډي دینا بعد او ته لګاوم چې بیکګراوند کلر ایمیج خوشتانه کنه بیکګراوند کلر څه قسم وي زه دا انځ دا غفړ فایل سیو آل ایشو بیکګراوند کلر راوړل کنه بیا زه ته چې سوکا دغه مارجن وغیرہ سدي چې دا زه بالکل وسره ټچ کم یا مطلب لون در ولم تو څه خواکا سو کم په چې ټچ لګي ونه توس کوم چې ټچ کوي نو ته به چې مارجن स्टार आधा छेवी छे टच कवे 0 px टच शो टच ini मेरा वो पोस्ट करना چې څومره لوندر والے تعداد ورکا وځي وته چې 10 پکسل دا کوز یو دا غسده دا رو والا چې څومره وستا شي کو نو دا فایډر مې وروستو margin top or bottom هذا اسمه إذا بتأني 5 pixel لا ده بوسنا أثر جبلي file save all ini بوسنا تندا ودوله هنر أرسي كولا عند جسمنا لين تخلي كنا دې بارخنه ودا ځګیوس خو دې هغه دا هایډ دای کان چې دا هایډ زوی ته زیات کم نه به ویری سیدلا فایل سیوال वो को शो नवीनी जगत आहे का ना लेकिन मला होता का ना 300 पिक्सल होता 300 पिक्सल बिल्कुल
دا ځکه اوس کسه لاس دومره کام کوي او دا ځکه پنځه دومره سیټ کوي تو خیي کو نو بیا څو چاته زه یم چې صدا وشي دغه د سرینه سي د کونجینه دا زین د څه ګټ شي ګرځوای شي خاله مې وکنه نه مې وکړه نو دا چې دا اصل کې دا چې دی هیډر ده کنه نو هیډر ډاټ پی ایچ پی ته پروشه په هیډر ډاټ سی اس اس کې وو ولی کې شی به کې ولی کې border radius x1 x2 y1 y2 x1 y1 x2 y2 صحیح شو پوینټ نه دی کنه نو اولنای پوینټ داغه زائد دا د چي وی 10 دی 10 پکسل دا څه نشي دا څه د دویم دا وشي ادا 10 پکسل او دا څه داغه د بشي دی دا خو خاختي وسره کنه دته د سن وې راشي دا د 0 پکسل دی صحیح هر کې وکړو کنه او دا خو نه کوم ځکه چې دا خو بالکل دې او دا څه کچیر ته زه دا کوم نو دغه دوته وسنه یم اولنې دوته وسنه یم اخرنې دوته کو زاغه وروکم او دا اصل کې دې چې دا فوټر ده کنه نو فوټر پیج ته وزلوټ شمه هغه موجود ده فوټر ډاټ سی اس اس کې وزوي ته ولیکم بار ډر ریډیوس دا ریډیوس ټکا دای نه پیژنې کو نشته څه قسم دی 0 pigs 10 pigs صحیح اونې ده کنه نه پام نه غوړي دا جوړ شو یو شای کې پوتې شو ته سدا ولیدل چې کله په دانه ماوس روشي کا سدا لینک روغلا ده کنه ای دا مطلب چې کله دا لینک ویوز خو لینک شته خو هیش لینک دی خالی لینک دی که ځان چې کله کلیک کوم راځي کې هیش روشي نه هیش روغلو صحیح ده بل دا خبر چې کله په دانه ماوس ارسینو د دې رنگ د بدلیږي یا به تاسو لیدلې په ډېر ځای کې او هر کله چې دا لینک شي کلیک کړئ شي نو دې کلر هم بدلیږي لکه په ګوګل کې تاسو یو سایت روړوي کنه نو کله چې یو شاید تاسو پیج ویزټ شي یو شاید ویزټ کړئ شي نو هغه رنگ څه قسم شي د پوتینګن ونه رنگ شي دې مو دي کنه نو اوسه بعض سایټو کې راځي چې مینو ته ماوس ور یاد آیا غواړم چیرې وځو مینو ما سر تک کیسه ته مونږ بار بار دا پښتنه کې وځه ته ان شاء الله ته کم ماده ته کم top menu dot css ته ورشي hash top menu hash top menu a hover دا مطلب چې کله ماوس په ورشي ماوس هوا ته کوي نو بیکګراوند ډیزاین ته نه کوي دا روغلای دی به د لیکلو رنگ څه قسم شي مخکې سپین دی نو بیا لیکلو رنگ شي که څه تت کا پروفیشنل چې کوم پروفیشنل بس څه وی دا دومره پروفیشنل نه دی
صحیح دی خو خپل رنګ سره خپل کسای کسا تو سدا سره کړی شو چې د مکمل د بلاک کلر رنګ بیک گراوند کلر وته چینج کړي خو ادم رسول نه نسی کنه ایندا لگا پروفیشنل دی کنه تو سدا وکسه دا ډراپ ډاون دی خیر دا وکسه څه دی ولا سیر دا ویني دا تاسو کړای شئ دا برون کورونه دا ډول څه دا نه به انډرلاین روشي دا کړای شئ دا کړای شئ دا ټول کړای شئ دا خو خیر نو شاید بیا دې لکه څه دا ویني स्क्रिप्ट के ना जे क्यू છે जे क्यू स्क्रिप्ट हुआ आपको गूगल के वेयर का टॉप मेनू टेम्पलेट फ्री टेम्पलेट फ्री टेम्पलेट टॉप मेनू फ्री टेबल टॉप मेनू टेबल टॉप मेनू एट फ्री CSS वेबसाइट CSS मैंने मेकर दादा कैसे टूल रोगली दी डबल साइड दा बता के कता है मेनू इफेक्ट ट्री मेनू हाउ आवर मेन इफेक्ट डांसिंग मेनू स्पिनिंग मेनू वर्टिकल रोलिंग मेनू शेक इफेक्ट टार्टरी दाव के तो सी फोर फ्री GQ ड्रॉप डाउन मेनू इंजश पैटर्न है खुदा कैसे जाइयो ओपन करूँ चश्मा दीजिए पे हरो बनाई था बटन सही
फ्री मेन्यू तो करना दो सोच में आया था बराबर से डांसिंग मेन्यू ये डांस होगी Čalno je razdakljiv. Ili desta sa, bia destar sa. Bia vă corgi. E? E? Down la să vedem cu sa. Drop down menu ce așa. Stick up the free jQuery plugin in Xanavi free jQuery CSS jQuery drop down menu plugins in Xavier 15 minutes navigation menu target jQuery plugin responsive jQuery को ऐसे पूरे jQuery drop down menu plugin जरा पूरा solution आपका है Amu چې تاسو ته وایي چې یو سایټ چې کله ویزیټ شي کنه یې رنګ یې په پنګړ رنګ شي دا وخت دا سایټ ویزیټ شوی دی د دې رنګ او د دې رنګ کې فرق شته که نشته دا رنګ د پتنګړ رنګ دی که نه دی د پتنګړ پستکي رنګ نو دا ویزیټ شو دا سایټ ویزیټ شوی دی کتلی شوی دی چک کړی شوی دی ښکلې منیو چېرته وي Minus एक इफेक्ट रूप